जाना। ये किसे पूछ के लगाया आपने यहाँ पे? किसे पूछ के लगाया? तो उसमें क्या हर्ज है? ये झंडा इसराइल का भाई इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में तुम लोगों ने सुनो, बात सुनो, क्या बात है? एक लफ्ज नहीं बोलना। नहीं, जिस मुल्क का खाते हो उधर ही बात ये गद्दारी है- करते। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज इस टॉपिक पर बात करना बड़ा ही ज़रूरी है। हम पता नहीं गफलत के किस अंधेरे में सोए हुए हैं, हमें समझ नहीं आती कि हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है। ना हमें समझ आती है, ना हमारे इदारों को समझ आती है और ना ही हमारी गवर्नमेंट को समझ आती है। हमारी आंख तो उस वक्त खुलती है जब पानी सर से गुजर जाता है। आप ख़ुद सोचें, क्या ये इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है जहाँ पे इसराइल यानी कि यहूदी जो पाकिस्तान और मुसलमानों के कट्टर दुश्मन हैं, उसका झंडा इस्लामाबाद हमारे कैपिटल में एक बंदा 27 से 28 दिन लगाकर एहतजाज कर रहा होता है और उसके खिलाफ कोई भी एक्शन इदारे की तरफ से, किसी भी इदारे की तरफ से नहीं होता। बस मंजर कुछ यूँ है कि ये बंदा जिसका नाम पहले खलीलुर रहमान था, ये मुसलमान था, अब ये ज़ायनिस्ट मुस्लिम बन चुका है। अब इसने अपना नाम भी चेंज कर दिया है और इसका नाम अब डेविड एरियल है। मज़हब और नाम तब्दील करने के बाद इसने इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान यानी कि हमारे ही मुल्क में, हमारे ही कैपिटल में इसने 27 से 28 दिन तक धरना दिया था और जिस झोंपड़ी में इसने धरना दिया हुआ था उस पर इसराइल का झंडा लगाकर इसने धरना दिया हुआ था। इसमें ऐसा है कि मेरा नाम डेविड एरियल है, ठीक है। मैं मुस्लिम ज़ायनिस्ट हूँ और मैं अपना अरबी नाम छोड़ के इंग्लिश नाम चूज़ किया है, तो लिहाजा मैं इंग्लिश में कंटिन्यू करूँगा। अच्छा, आपका नाम पहले क्या था? मेरा पहले नाम था मौलाना खलीलुर रहमान रहीमी। क्या आप इसराइल को सपोर्ट क्यों करते हैं? बिकॉज आई लव यरूशलेम। इस दौरान हमारी हुकूमत के किसी भी बंदे ने या किसी भी इदारे ने, पुलिस ने, आर्मी ने, किसी भी इदारे ने इसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं किया। हालांकि ये एक बंदा था, लेकिन पाकिस्तान में रहकर इसने पाकिस्तान दुश्मन मुल्क इसराइल का झंडा लगाकर ये धरना दे रहा था और इसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ। लेकिन जब ये खबर पहुंची हमारे भाई शहीद सियालवी साहब के पास, शहीद सियालवी ने इसके खिलाफ एक्शन किया। वो वहाँ पे गए और जाकर ख़ुद अपने हाथों से इसराइल का झंडा फाड़ कर फेंका और पुलिस को इन्फॉर्म करके उसको गिरफ्तार भी करवाया। कहाँ जाना है? बताओ। हाँ हाँ, ओ भाई मैं बाहर बैठा हूँ, अंदर नहीं जाना। ये किसे पूछ के लगाया आपने यहाँ पे? किसे पूछ के लगाया? तो उसमें क्या हर्ज है? ये झंडा इसराइल का भाई इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में तुम लोगों ने सुनो, बात सुनो, क्या बात है? एक लफ्ज नहीं बोलना। नहीं, जिस मुल्क का खाते हो उधर ही बात ये गद्दारी है- करते। ये मनाज़र देखने के बाद आप भी यकीन कर लें कि पाकिस्तान में ऐसे अनासर मौजूद हैं जो हमारे मुल्क के और हमारे मज़हब इस्लाम के दुश्मन हैं और आए दिन कोई ना कोई ऐसा नया शोशा छोड़ते रहते हैं। हमें क्या करना है? हमें अपनी आँखें और दिमाग को खोल के रखना है। ऐसे अनासर को होने नहीं देना। ऐसे अनासर को जितना हो सके, जितना जल्दी हो सके रोक सकते हैं तो रोक सके, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट भी तब तक एक्शन में नहीं आती जब तक कोई इंसान उसके खिलाफ कोई ना कोई एप्लीकेशन दायर नहीं करता। आप ख़ुद देख लें कि इस्लामाबाद में ये बंदा बैठा रहा, मतलब इसराइल का झंडा लगा कर ये तकरीबन 27 से 28 दिन वहाँ पे बैठा रहा, किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया। लेकिन जब शहीद सियालवी वहाँ पे गया, उसने झंडा फाड़ा, उसने पुलिस को इन्फॉर्म किया, तो तब उन्होंने एक्शन लिया और तब उसे शख्स को पकड़ कर उन्होंने जेल में डाला। तो मतलब कहने का ये है कि हमें ख़ुद ही कुछ करना पड़ेगा, तब हमारी पुलिस, आर्मी या हमारी गवर्नमेंट भी एक्शन में आएगी। हरकत में वो तभी आते हैं जब आप कुछ करेंगे। जब आपकी नज़रों के सामने इस तरह के अनासर हो रहे होते हैं तो खुदारा उनको रोकने की कोशिश किया करें। ना रोक सकें तो कम से कम इदारों को इन्फॉर्म किया करें और उन्हें बोला करें कि कम से कम इसके खिलाफ कोई ना कोई एक्शन लें। अब इस मामले पर शहीद सियालवी साहब ख़ुद भी सारी रुदात बता रहे हैं कि कैसे उन्हें पता चला और कैसे वो वहाँ पे गए और उन्होंने वहाँ पे इसराइल का झंडा क्यों फाड़ा। सारी बात उनकी भी आप सुन लें और इस बारे में आप कुछ हमें कमेंट में अपनी राय से आगाह करना चाहें तो ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। शहीद सियालवी आपसे मुखातिब हूँ। पिछले 27 दिनों से एक शख्स इजराइल का झंडा लगा के इजराइल की हमायत में बकवास करता रहा। इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने बैठ के नो वन वाज देयर टू स्टॉप हिम, हमें मजबूरन जाना पड़ा, वो इजराइल का झंडा फाड़ के और उसके खिलाफ एक्शन लेना पड़ा। और जब वो हाइप क्रिएट हुई तो तब जाके पुलिस भी आई, उसको अरेस्ट भी किया, उसके खैमे को भी जला के चले गए और अभी वो जेल में है। बात यह है कि अब पाकिस्तानियों, जब तक तुम लोग पहल नहीं करोगे किसी ने नहीं आना, जब तक तुम लोग दिलेर नहीं बनोगे तब तक कुफर लर्जेगा नहीं, जब तक इनके गिट्टों में बैठे रहोगे तब तक यूं ही जो है ना तबाह बर्बाद होते रहोगे और इस तरह की आइडियोलॉजी वाले लोग हमारे पार्लियामेंट तक पहुंच सकते हैं। तमाम पाकिस्तानियों से दरख्वास्त है
پورے پاکستان میں ہماری تنظیم جو اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ ہے، یہ تمام سیاسی اور مذہبی جماعت کے جو یوتھ ونگز ہیں ان کی لیڈرشپ کا الائنس ہے، جو ہمارے نظریے کے نوجوان ہیں ان کا الائنس ہے۔ اس کی تنظیم سازی شروع کریں پورے پاکستان میں۔ جیسے یہ لاک ڈاؤن ختم ہوگا، کرونا وائرس کا سلسلہ ختم ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی، جب ٹھیک ہو جائے گا ملکی نظام، تو فوراً سب سے پہلا جلسہ ہم لوگ نشتر پارک کراچی میں کریں گے، دوسرا جلسہ ہم لوگ مینار پاکستان لاہور میں کریں گے نوجوانوں کا انشاءاللہ، اور تیسرا جلسہ ہم لوگ لیاقت باغ راولپنڈی میں کریں گے، اور پھر کنٹری وائڈ کیمپین انشاءاللہ نظریہ پاکستان کے دفاع کے لیے ہوگی۔ ہمارا 8 پوائنٹ ایجنڈا ہے جو ڈیمانڈز ہیں۔ نمبر 1 سب سے پہلے یہ کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو فی الفور پاکستان واپس لایا جائے اور اس پہ عمل درآمد شروع کر دیا جائے اس کیمپین پہ۔ نمبر 2 تعلیمی نصاب میں مثبت تبدیلیاں ہوں، ہمارے بچوں کو سنڈریلا اور مسٹر چپس کی جگہ محمد بن قاسم، ٹیپو سلطان، صلاح الدین ایوبی، نور الدین زنگی، طارق بن زیاد، سیدنا خالد بن ولید کے بارے میں پڑھایا جانا چاہیے، تاکہ وہ جسٹن بیبر کی اولاد نہ بنے یا مائیکل جیکسن یا ہیری پوٹر کے گٹوں میں نہ گھسیں، تاکہ وہ عملی طور پہ ایک اسلامی جانباز بنے۔ نمبر 3 تمام وہ لوگ میڈیا پہ بین کیے جائیں جو ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی پاکستان کی اسلامک آئیڈیالوجی کے خلاف بکواس کر رہے ہوتے ہیں، اسے ٹارگٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ نمبر 4 there should be a check and balance in each and every educational institute کہ no teacher, professor, lecturer should be allowed to speak against Pakistan and its ideology، جو آ کے بکواس کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم اکنامکلی انڈیا کے ساتھ ٹھیک تھے، پاکستان کو بننے کی کیا ضرورت تھی؟ ایسے لوگوں پہ چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے، اپنے بندے ایجنسیز کے بھیجے جائیں، چیک اینڈ بیلنس رکھے جائیں، یا جو بھی آپ لوگوں کو طریقہ کار پتہ ہے، اور ایسے لوگوں کو پاکستان کی آنے والی نسلوں کو تباہ کرنے سے بچایا جائے۔ نمبر 5 anyone speaking in favor of Israel in any means, in parliament or anywhere else, at media or in any sort of educational institute کہ جی ہم اکنامکلی ٹھیک ہو جائیں گے، دیکھو عرب والے بھی جو اسرائیل کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں تو ہمیں بھی کر لینا چاہیے، خبردار اس طرح کی بات کوئی بھی کرے گا اسے فی الفور ایکسپیل کیا جائے، یہ قانون بنایا جائے ہمارے ملک میں، یہ ڈیمانڈ ہے۔ اگلی ڈیمانڈ یہ ہے کہ FIA سائبر کرائم میں ناموس رسالت کا پراپر ایک ونگ بنایا جائے، تاکہ اس میں صرف وہ کیسز ڈیل کیے جائیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام یا صحابہ کرام یا اہل بیت کے خلاف جو گستاخیاں کی جاتی ہیں ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اور ان کے اکاؤنٹس فل فور بلاک نہ کیے جائیں، صرف ان کو پکڑ کے سرعام سزائیں دی جائیں، اور پھر ایک ونگ FIA میں بنایا جائے ان لوگوں کے خلاف جو کہ پاکستان کی سالمیت، پاکستان کے نظریے کے خلاف بکواس کر رہے ہوتے ہیں، انہیں سزائیں دی جائیں، اور وہی ونگ یہ کام کرے کہ ڈھونڈے کون سے ایسے پاکستانی ہیں جو ملک سے باہر دفع ہو کے اسائلم لے کے بھاگ کے اور گستاخیاں کرتے ہیں یا پاکستان کے خلاف بولتے ہیں، ایسے لوگوں کو واپس بلایا جائے۔ طریقہ کار کس طرح ہے بلانے کا، یہ آپ لوگ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ کسے پکڑنا ہے، اس کے ایرے غیرے کو۔ آگے پوائنٹ نمبر 7 ہماری فورن پالیسی آزاد ہونی چاہیے، اور نمبر 8 پاکستان آج کے بعد انٹرنیشنل پریشر کے انڈر نہیں آئے گا، ہم خود مختار قوم ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالی آزادی کی حیثیت سے جئیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان سپر پاور بنے گا، اور مظلوم مسلمانوں کے برما، فلسطین، سیریا، لیبیا، بوسنیا، چچنیا، کشمیر، دنیا میں جس کونے میں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے، افغانستان، ان کے مظلوم مسلمانوں، بھائیوں، ماؤں، بیٹیوں کی آواز بنے گا، اور پاکستان امت مسلمہ کی قیادت کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ اس ویڈیو کو تمام چینلز پہ، تمام اپنے فیس بک، واٹس ایپ پہ فارورڈ کریں، اور تیاری کریں، تنظیم سازی شروع کریں۔ آپ میں سے جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ہمارے نظریے سے میچ کرتا ہے، کوئی ممبرشپ فارم فل کرنے کی ضرورت نہیں، آپ سارے ہمارے ممبر ہیں۔ تنظیم سازی کریں اپنے علاقوں میں سوشل میڈیا کے ذریعے، جیسی لاک ڈاؤن ختم ہوتا ہے تو جلسوں کا اعلان کیا جائے گا۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔